अस्सलाम वालेकुम। इरशाद भट्टी और आमर इलियास राना के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला। इरशाद भट्टी, तुम सहाफ़ी नहीं बल्कि इमरान खान के चमचे हो, बस ये कहना था। फिर इरशाद भट्टी का पारा हाई हो गया। नाजरीन, आमर इलियास राना की ऐसी चित्रोल की कि जो तारीख में हमेशा याद रखी जाएगी। इरशाद भट्टी और आमर इलियास राना के दरमियान शदीद लड़ाई, बात हाथापाई तक पहुंच गई। तल्ख जुमलों का तबादला भी हुआ। नाजरीन, आइए पहले ये सनसनीखेज वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। आपकी मोहब्बत का शुक्र। मजबूत हुई नजर है। मैं अगर हुकूमत में बात करूं तो मैं शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत, उनकी सियासी जमात, खास तौर पे इस हवाले से बात करूंगी। या अपोजिशन ने टफ टाइम दिया है अभी भी, क्योंकि साल के एंड में हुकूमत मुज़ाकरात की मेज तक आने पे तैयार हो गई है। देखिए, अगर 2025 को देखें तो ये साल अपोजिशन, क्या हम इसका नाम लें, पीटीआई का साल रहा, इमरान खान का साल रहा। पूरी सियासत इमरान खान के इर्द गिर्द घूमी, पूरी सियासत इमरान खान के हाथ में रही और सारी जो हुकूमती पॉलिसियां थीं वो सारी सुबह दोपहर शाम इमरान खान करते रहे। और हुकूमत के पल्ले ना पहले दिन कुछ था ना आज है। वजह कि जिसकी इखलाकी बुनियाद ना हो, जिस हुकूमत की, जिसके पास अपने मैंडेट को जस्टिफाई करने का जवाज़ ना हो, उसकी इब्तदा आप देखें फिर कैसी होती है। और ये हुकूमत है शहबाज शरीफ साहब की। शहबाज शरीफ साहब गाइडलाइन लेते हैं नवाज शरीफ साहब से, और नवाज शरीफ साहब का अपना ये हाल है कि जमात इस्लामी के अमीर फरमाते हैं कि 70,000 हराम वोट, उनका कौन हिसाब लेगा जो नवाज शरीफ साहब को पड़े। तो कहने का मकसद ये है कि महंगाई बदस्तूर मौजूद है, बेरोज़गारी बढ़ी, गुर्बत बढ़ी, इंडस्ट्री नीचे गई, रियल स्टेट नीचे गई, ज़राअत नीचे गई, आइन का कख ना रहा, अदलिया जो है वो भी अब हुकूमती ताबे हो गई, पार्लियामेंट का तकद्दुस आपके सामने है, वोट की इज्जत आपके सामने है, सिविलियन बालादस्ती आपके सामने है, आज़ादी इज़हार राय आपके सामने है। इस साल सिर्फ एक मेरी ज़िंदगी में, यानी या हमारी ज़िंदगियों में जितने भी हम बैठे हैं, हमने अपने से बड़े दुश्मन को फैंटी लगाई और मार्क का हक या ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस, जिस पे हमें आने वाली नस्लों को भी फख्र रहेगा। लेकिन उसके अलावा दहशतगर्दी बढ़ी, उसके अलावा सियासी अदम इस्तेकाम बढ़ा, उसके अलावा नफरत और तकसीम बढ़ी, उसके अलावा आप मुझे बताएं कि कोई अवाम तक नीचे कोई चीज़ पहुंची हो। हाँ, आपने 26वीं आईनी तरमीम कर ली, 27वीं आईनी तरमीम कर ली, आपने पीका नाफिज कर लिया, आपने नैब में तरमीमें कर ली, आपने ये जो इलेक्शन एक्ट में तरमीमें कर ली, आपने और बड़े सारे अपने काम सीधे कर लिए, अपने सारे चीज़ों को सीधा कर लिया। लेकिन हुकूमत की डायरेक्शन सीधी हो पाई? नहीं हो पाई। हुकूमत तरक्की और खुशहाली की तरफ गया, आवाम गई नहीं जा पाई। और आप एट द एंड ऑफ द डे मुबारकबादें रिसीव कर रहे हैं किस पर? कि हमने 135 अरब में PIA बेच दिए 75% शेयर्स। मतलब कि आपने एक अपना घर है उसको 1 करोड़ 35 लाख में बेचा है और 10 लाख आपने लिए और बाकी उसके हाथ में दिए कि मेरे घर की रेनोवेशन कर देना। तो इस तरह अगर आप निजकारी करते हैं। और दूसरी बात यह है कि आज यानी पूरे मुल्क की, दुनिया की सियासत किसी नजरिए, असूल और मंतक पे होती है। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग इकट्ठे हैं, कोई मुझे नजरिया बता दे, कोई मंतक बता दे, कोई असूल बता दे। तो नहीं, नजरिया और बयानिया एक मुख्तलिफ चीज है। और सियासी तौर पे इस वक्त अगर हम देखें तो मामलात हुकूमत की गिरफ्त में नजर आते हैं। खैर, भट्टी साहब, आपके नजदीक में ये साल में इमरान खान साहब का बयानिया वो बहुत प्रोमिनेंट रहा, सियासत का वो महवर रहे। राना साहब समझते हैं कि नहीं, हुकूमत चूंकि उन्होंने बहुत सारे अपने सियासी और ऑब्स्टिकल्स मुकम्मल तौर पर साइड पे कर दिए तो उनका पलड़ा मजबूत रहा। भट्टी साहब, यही सवाल आपसे पूछूंगी, 2026 में आपको लगता है कि ये इस साल इमरान खान साहब जेल में ज्यादा उनके चांसेस हैं कि वो वक्त गुजारें, या बाहर आने के उनके इम्कानात नजर आते हैं? देखिए, वही बात कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में और हमारे मुआशरों में एक दिन चढ़ता है और सारा कुछ ही बदल जाता है। अगर ऐसा कुछ हो जाए या कुछ अचानक कुछ चीज़ें बदल जाएं, या जो हम बदनसीबों को मिले हुए हैं, जीरे ब्लेड और बनारसी ठग, कुछ उनमें 19-20 हो जाए तो वो एक अलहदा बात। जो मौजूदा सूरत हाल है या जो हालात चल रहे हैं, इसमें मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब 2026 में बाहर आएंगे। इमरान खान बाहर कैसे आ सकते हैं? और उसके अगर सीधे कुछ चंद चीज़ें सामने रखें तो क्या बैरूनी दबाव पड़े,
کوئی بیرونی ایسا دباؤ پڑے کہ مجبور ہو جائے یہ سب یہاں تو ان کو باہر کا رستہ ملے، وہ پڑتا نظر نہیں آ رہا۔ اندرونی دباؤ پڑے کہ کوئی لاکھوں لوگ نکل آئیں آئین اور قانون کے اندر رہ کر کے بھئی یہ زیادتی ہو رہی ہے وغیرہ وغیرہ، تو وہ بھی پڑتا نظر نہیں آ رہا۔ عدالتی ریلیف ملے، وہ بھی عمران خان صاحب کو ملتا نظر نہیں آ رہا 26ویں اور 27ویں یعنی ترمیم کی برکتوں سے۔ عمران خان ایک قدم پیچھے ہٹ جائیں، وہ پیچھے ہٹتے نظر نہیں آ رہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی زیرو ٹالرنس پالیسی بدل جائے، وہ مجھے بدلتی نظر نہیں آ رہی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر حالات اسی طرح رہتے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ 2026 میں عمران خان صاحب باہر آ سکیں، لیکن یہ اس وقت ان حالات کے مطابق میں تجزیہ کر رہا ہوں۔ کل ویسے کیا ہو جائے کچھ پتہ نہیں۔ ہاں بالکل ٹھیک بات ہے، ڈسکلیمر دے دینا چاہیے بھائی 6 مہینے تو پاکستان کی سیاست پہ بہت زیادہ ہوتے ہیں، یا تو چند ہفتوں کے اندر صورتحال بدل جاتی ہے۔ بھٹی صاحب یہی سوال آپ سے، جو مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، پھر اس مقام پہ آئے ہیں، کیا 2026 میں اس راؤنڈ میں کوئی بریک تھرو ہوتا دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیے پھر وہی بات کہ کل کا کچھ پتہ نہیں ہے، کل کیا ہو جائے کچھ پتہ نہیں۔ کل خیر سے یعنی جو نیچے ہیں اوپر چلے جائیں، اوپر والے نیچے چلے جائیں، سیاست میں کچھ پتہ نہیں چلتا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ فائنلی آخر کار آپ کو ٹیبل پر بیٹھنا پڑے گا، بات چیت کرنی پڑے گی۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ سڑکوں پر آ کر یہ رجیم کو ختم کر سکتا ہے، یہ حکومت گرا سکتا ہے، تو اس کی غلط فہمی ہے۔ اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پابندی لگا کر، کوئی غداری کا مقدمہ بنا کر، یا گورنر راج لگا کر، یا کچھ کر کے پی ٹی آئی کو ختم کیا جا سکتا ہے، تو یہ اس کی بھی غلط فہمی ہے۔ اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس طرح چل کر ملک ترقی کرے گا، تو یہ ساروں کی غلط فہمی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آخر کار مذاکرات ہونے، اور میں حق میں ہوں کہ مذاکرات ہوں، لیکن یہ مذاکرات جو شہباز شریف صاحب ہر چوتھے دن ایک سنجیدہ سا چہرہ بنا کر مذاکرات کی آفر کرتے ہیں، یہ شہباز شریف صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں؟ بھائی کوئی ایک کامن سینس کی بات ہوتی ہے جو اب واقعی کامن نہیں رہ گئی، کہ ایک نارمل سی بات ہے کہ میرا وجود جس کے وجود کے ہونے کی وجہ سے خطرے میں ہو، میں اس کے ساتھ کیوں بیٹھوں گا؟ اور یعنی میں اس کو کیوں اس کے ساتھ بات چیت کروں گا؟ ان کی تو دلوں کی خواہشیں پوری ہو رہی ہیں، اور ان کی تو دلوں کی تمنائیں پوری ہو رہی ہیں، اور ان کی آف دا ریکارڈ جب بھی ہم باتیں کرتے ہیں تو یہ تو الٹی چھلانگیں مارتے ہیں، حالانکہ کئی مرتبہ منہ بھی چھیل لیتے ہیں لیکن الٹی چھلانگیں مارتے ہیں۔ تو اب جن کا وجود اس لڑائی کی وجہ سے ہو، جو بینیفیشری ہوں اس سیاسی عدم استحکام کی یا پی ٹی آئی کی پالیسیوں کی وجہ سے یا پی ٹی آئی کی لڑائی کی وجہ سے، اور جن کا ابھی دل ٹھنڈے نہیں ہوئے انتقام سے، یعنی ہمیں کس کے توقع تھی؟ شہباز شریف صاحب سے تو کبھی کوئی توقع رہی نہیں ہے نا۔ نواز شریف صاحب سے ایک توقع تھی، جیسے سارے ان کے جو اس غبارے میں ہوا بھرنے والے تھے نا، وہ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم انشاءاللہ سے لے کر، اور قائد اعظم ثانی آ گیا، لینڈ ہو گیا ہے، تو ان سے ایک توقع تھی کہ شاید کچھ سیکھ لیا ہو، لیکن وہ اتنا نہ کر سکے کہ انہوں نے کہا کہ یار میری سیٹ مشکوک ہے، چھوڑے یار، ایک سیٹ کا کیا فرق پڑتا ہے، میں اس سے بڑا آدمی ہوں۔ وہ اتنے جوکے بھی نہیں کر سکے اور آج تک نہیں بولے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بینیفیشری ہیں اس لڑائی کے، یہ کبھی بھی نہیں چاہتے مذاکرات کے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا اس دن بڑی خوبصورت بات کی، انہوں نے کہا کہ ہم نے عمران خان کے لیے کبھی مذاکرات کا دروازہ کھولا ہی نہیں، اور جو بندہ عمران خان پر غداری کا مقدمہ بنانے کے کہہ رہا ہو کہ بنانا چاہیے، جو ان کو فتنے کہہ رہے ہوں، جو ان کو دہشت گرد کہہ رہے ہوں، جو سیکیورٹی رسک کہہ رہے ہوں، جو پارٹی پر پابندی لگانے کی بات کر رہے ہوں، نہیں کرنا چاہتے اور نہ ہونے ہیں اور نہ یہ کرنا چاہتے ہیں۔ کیوں چاہیں گے یہ مذاکرات؟ آخر ٹھیک ہے، پوائنٹ آ گیا آپ کا۔ بھٹی صاحب یہی سوال آپ کی طرف، پیپلز پارٹی قریب آتے نظر آ رہی ہے، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ اس پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے اندر جو کچھ ایشوز پیپلز پارٹی کی اپنی نظریاتی سیاست کے خلاف ہیں، اس کی بیسس پہ دوریاں ہوں گی، یا وہ کابینہ کا حصہ بن جائیں گے 2026 میں؟ غالباً مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے، لیکن ہو سکتا ہے کل یا پرسوں پھر کوئی معذرت کرنی پڑے مجھے۔ تو اس سال کی آخری معذرت کرنا چاہتا ہوں کہ میں شہباز شریف صاحب کا میں نے نام لے لیا، مسلم لیگ کا نام لے لیا، نواز شریف صاحب کا نام لے لیا، مجھے نہیں لینا چاہیے تھا، کیونکہ ان کے پلے تو ہے ہی کچھ نہیں، اور ان کا میں نام لے کر ایسے میں نے غلطی کی، معذرت چاہتا ہوں، میں آئندہ ان کا نام نہیں لیا کروں گا۔ دوسری بات کہ ایک آپ کو یاد ہوگا عمران خان کہا کرتے تھے کہ جب ان پر مشکل وقت آیا دونوں پارٹیوں پر، یہ جو ایک دوسرے کے خلاف ایک اپوزیشن ہے اور حکومت ہے، یہ اکٹھے ہو جائیں گے،
मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी की बात कर रहा हूँ। हम कहते थे ये कैसे हो सकता है कि ज़िया साहब के जो सियासी रूहानी औलाद हैं या भुट्टो पार्टी है, ये कैसे इकट्ठे हो सकते हैं? हो गए। फिर वो कहा करते थे कि यार जब भी इनकी अपनी वजूद को खतरा होगा, ये जमहूरियत का लिबादा ओढ़ के इनकी जमहूरियत खतरे में पड़ जाएगी। और वैसे ही हुआ, यानी इनकी जमहूरियत की चीखें निकला करती थी जब इमरान खान इक़्तिदार में थे। आज जमहूरियत आराम चैन से सोई हुई है। फिर वो कहा करते थे कि ये जो पीडीएम के 26 नुकात हैं ये बहलावा है, दिखावा है। हम कहते थे कैसे यार, ये जो इतना मिसाके जमहूरियत हमें ताने मारते हैं कि मिसाके जमहूरियत हमने किया। इलामा इकबाल साहब को हमने कहा कि आप सो जाएं, आपको ख्वाब आएगा पाकिस्तान का। क़ायद-ए-आज़म साहब को हमने मोटिवेट किया कि पाकिस्तान बना लें। तो यानी ये इतने बड़े, लेकिन वो भी निकला। तो ये ज़हनों में रहे, ये पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं, कोई इनके लिए हर्डल नहीं है। अच्छा। इक़्तिदार अल्हम्दुलिल्लाह इक़्तिदार इनका अव्वल और आखिर इनका है कि इक़्तिदार में रहना है। ये 19-20 करके भाव ताव करके ले दे करके इकट्ठे भी रहेंगे, साथ ही रहेंगे। कि जो वावा हुई पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी उसके ऊपर साथ खड़ी है हमारे, और इंडिया को डिफीट हुई हर तरह से, दिफाई लिहाज से भी और खारजा पॉलिसी के महाज पे, जो हमारे लिए बहुत बड़ी फतह बनी। यानी उसको लोकल और इंटरनेशनली दोनों कौम के अंदर जो एक नई रूह फूंकती है ना, कि एक पजमुर्दगी थी कि इंडिया इतना बड़ा दुश्मन है कि जंग होगी तो पता नहीं क्या बनेगा, तो वो सारी मिथ टूट गई उसकी। फिर पॉलिटिकली आप देख लें कि जैसे आगे बढ़े हम, तो 27वीं तरमीम हो गई, उसके अंदर ऐसी चीज़ें हुई जो पीटीआई के लिए यानी अपोजिशन के लिए तो बेपनाह नुकसानदेह हुई हैं कि उनके पल्ले कुछ नहीं रहा। सियासत में मज़ीद कुछ डेवलप करने के लिए, हाँ, जो एजुटेशन है वो किसी भी वक्त वो कर सकते हैं, क्या उससे वो कामयाबी हासिल कर सकते हैं या नहीं, वो मेरा ख्याल है उनके लिए और मुश्किल हो गई है। क्योंकि मैं फील्ड मार्शल या चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सारी उसमें कवर हो गई कि जब आपने जंग जीती और उसके बाद 27वीं तरमीम में दुनिया भर में ये होता है कि ये एक इकट्ठा किया जाता है। पाकिस्तान में भी 9 मई के तजर्बे के बाद ये हुआ था कि कमांड एक ही जगह पे होनी चाहिए, तकसीम नहीं होनी चाहिए, सारी फोर्सेस को ले आए ताकि कोई बगावत या इस किस्म का जो भी सिलसिला चल रहा है जंग जीतने के बाद तो उसकी और ज़्यादा ज़रूरत होगी, तो वो क्लियर कर दिया गया पीटीआई को। और अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के नाम पे बहरहाल पीछे हटना पड़ा है। मेरे ख्याल में अगर इमरान खान समझे तो नया साल अगर वो अपने आप को पीछे हटाएंगे तो शायद सियासी तौर पे पीटीआई रास्ता ले ले, वरना अपोजिशन के लिए मुश्किल ही रहा है। ठीक है, 2025 ऑपोजिशन कदरे नहीं बल्कि रिमार्केबली कमजोर हुई है। अगर मैं अखज करूं राना साहब की गुफ्तगू से, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग दोनों की इंटरप्रिटेशन है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अब 2026 के अंदर तो हमने देखा कि 25 में ऐसा मुमकिन नहीं हो पाया, लेकिन क्या इमरान खान साहब आपको जेल से अगले चंद महीनों में बाहर आते हुए दिखाई देते हैं? राना साहब देखें, इमरान खान का जेल से अगले चंद महीने में, सियासत में कोई चीज़ प्रेडिक्टेबल नहीं होती, लेकिन जो इमरान खान का आज स्टांस है तो मुझे तो 26 में पूरे में वो बाहर निकलते हुए नज़र नहीं आ रहे, क्योंकि उनकी पार्टी के अंदर मज़ीद तकसीम हो चुकी हुई है। ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के नाम पे जो इख्तियारात महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास को दिए गए हैं, उसके अंदर जो पीटीआई का अपना सेन एलिमेंट है वो बहुत डिस्टर्ब हुआ है। जो इमरान खान की रिहाई के लिए बात कर रहे थे वो आ गए अब सारे के सारे, यानी पूरी पीटीआई तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के इमरान खान से मुलाकात ही करा दो। तो मुलाकात किन लोगों ने बंद कराई? जो जिनको आप कहेंगे हॉक्स थे, जो लोग पैसे बना रहे हैं इमरान खान के नाम पे, जिनकी सियासत चल रही है, जो सियासत कर नहीं रहे लेकिन शो करते हैं कि हम बहुत बड़ी सियासत कर रहे हैं। तो उसका क्या फ़ायदा हुआ पीटीआई को? उस अपोजिशन का अवाम को क्या फ़ायदा जो अवामी मसाइल के नाम पे कहीं भी असम्बली में खड़ी हुई होती नज़र नहीं आ रही? साफ़ी के तौर पे भट्टी साहब बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे हैं कि ये मसाइल हैं। बताएं पीटीआई ने कब की सियासत, किस असम्बली के फ्लोर पे की, किस सेनेट में की, किस जो उनकी गवर्नमेंट केपी की है उसने क्या डिलीवर किया? क्या जो नया वज़ीर आला आया उसने एक दिन भी गवर्नेंस के लिए लगाया? वो तो इश्क़ इमरान में बिल्कुल उनका राइट है कि उनका लीडर है, मुझे उस पर कोई इतराज़ नहीं, लेकिन केपी गवर्नमेंट क्या कर रही है? वो पंजाब में जाके देख रहे हैं चीज़ें, ये भी उनका राइट है, लेकिन उनको अपनी जो गवर्नमेंट है उसके अंदर डिलीवरी तो देनी चाहिए ना, जो आप सूबे के अंदर काम कर सकते हैं, जो मरियम। नाजरीन, आपने इरशाद भट्टी और आमर इलियास राना की गुफ्तगू सुनी। नाजरीन, आमर इलियास राना साहब वैसे तो साफ़ी हैं, मगर जब भी ये किसी शो में किसी प्रोग्राम में बात करते हैं इमरान खान और पीटीआई के ख़िलाफ़ करते हैं। नाजरीन, साफ़ी वो होता है जो हर पार्टी के लिए एक जैसा सलूक करे, हर पार्टी के जो अच्छे काम है वो आवाम को बताए और जो उनके बुरे काम है वो भी आवाम को बताए। नाजरीन,
صحافی کو پارٹی نہیں بننا چاہیے. صحافی ایک پارٹی نہیں ہوتا, یا نہ ہی صحافی جو ہوتا ہے وہ کسی جماعت کی نمائندگی کرتا ہے. اور ارشاد بھٹی صاحب نے جو حکومت پر تنقید کی ہے یہ بالکل نون لیگ پر تنقید کرتے ہیں, مگر یہ پارٹی نہیں بنتے. جب عمران خان کی حکومت تھی تو یہ عمران خان کی حکومت پر بھی تنقید کرتے تھے. اب مسلم لیگ نون کی حکومت ہے, یہ جو پی ٹی آئی کے ساتھ ظلم اور زیادتی کر رہی ہے, جو عمران خان کی بہنوں کے ساتھ اڈیالہ جیل کے بارے میں ہوتا ہے, یہ ناظرین یہ ایک بدترین تشدد ہے اور بدترین سیاسی انتقام ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کے پی کے جو وزیر اعلیٰ ہیں سویل افریدی صاحب, وہ انہوں نے دورہ لاہور کیا, 3 دن کا ان کا دورہ تھا, اور اس دورے میں کتنی بدمزگی ہوئی اور کتنا ان کے ساتھ یعنی کہ اچھا سلوک نہیں کیا گیا. وہ سویل افریدی پی ٹی آئی یا عمران خان کے نمائندے بن کر نہیں آئے تھے لاہور میں, بلکہ وہ کے پی کے وزیر اعلیٰ تھے اور ان کو کے پی کے کی عوام نے ووٹ دیا تھا. ناظرین سویل افریدی کی یہ لوگ عزت کرتے تو انہوں نے صرف کے پی کے کی عزت کرنی تھی, کے پی کے کی عوام کی عزت کرنی تھی, مگر بدقسمتی سے یہ وہ عزت احترام نہیں دے سکے جو دینا چاہیے تھا. کچھ پنجاب حکومت نے اچھے کام بھی کیے ہیں کہ سویل افریدی صاحب کو سیکورٹی دی ہے, یہ پنجاب حکومت کی جو نا اچھا کام ہے, اور جو اچھا کام ہے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. ناظرین کل کو یہ لوگ جب پشاور جائیں گے یا کے پی کے میں سوات میں یا کسی اور جگہ میں جلسہ کریں گے تو ان کے ساتھ جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے وہ بھی ایسا سلوک کرے گی, تو یہ پاکستان کی سیاست کے لیے ٹھیک نہیں ہے. سیاستدان غلطیاں کی کرتے ہیں اور اس سے فائدہ کچھ اور لوگ اٹھا جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں کتنی دفعہ مارشل لا لگ چکا ہے, پاکستان میں کتنی دفعہ یعنی کہ سیاسی جو لوگ ہیں یہ جیلوں میں جا چکے ہیں, مگر پھر بھی یہ لوگ اپنی ماضی کی غلطیوں سے سبق نہیں سیکھتے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی پر لٹکا دیا گیا, مگر ہمارے سیاستدانوں نے ماضی کی غلطیوں سے کوئی سبق نہیں سیکھا. ناظرین جس ملک میں جمہوریت ہوتی ہے وہی ملک ترقی کرتا ہے, وہی ملک آگے جاتا ہے. جمہوریت پاکستان میں بہترین یعنی کہ کسی بھی ملک میں جمہوریت بہترین انتقام ہے, اور جمہوریت ایسی نہیں ہوتی کہ ووٹ عمران خان کو دیا جائے اور حکومت نواز شریف صاحب کی بن جائے. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر دیں. شکریہ.